The prologue to the Canterbury Tales, written by Geoffrey Chaucer. Today we will discuss the character of Wife of Bath. इस करेक्टर को द वाइफ इसलिए कहा गया है कि ये एक मैरिड वुमेन है और बाथ की रहने वाली है। यहाँ बाथ इसके हस्बैंड का नाम नहीं है, बल्कि ये एक विलेज है जहाँ से ये बिलोंग करती है। एक बेहद इंटरेस्टिंग करेक्टर है। आइए देखते हैं पोइट्स के बारे में क्या बताते हैं। A good wife was there of beside Bath, but she was someday deaf and that was Scath. एक अच्छी शादीशुदा औरत जो कि हमारे साथ थी, ऑफ बिसाइड बाथ मीन के बाथ की रहने वाली, बट शी वॉज समडिल डेफ इट मीन शी वॉज अ लिटल डेफ कि ये कुछ डेफ थी यानी कि ऊंचा सुनती थी, एंड डेट वॉज स्कैथ और ये बहुत ही अफसोस की बात थी। दरअसल ये खातून एक कान से बहरी थी और ऐसा इसलिए था कि इसकी अपने हस्बैंड से लड़ाई होती है और इसका शौहर गुस्से में इसे इस कदर ज़ोर से मारता है जिसके नतीजे में ये एक कान से बहरी हो जाती है। पोइट यहाँ हमें ये बताते हैं कि डेट वॉज स्कैथ कि ये बहुत ही काबिल अफसोस बात थी। ऑफ क्लॉथ मेकिंग शी हैड सच एन हार्ट। ऑफ क्लॉथ मेकिंग कि ये कपड़े बनाती थी। इनफैक्ट ये सिलाई का काम करती थी। शी हैड सच एन हार्ट और इस काम में ये बेहद माहिर थी। शी पास दैम ऑफ ये प्रेस एंड ऑफ गांठ। इसे कपड़े और सिलाई के काम में इस कदर महारत हासिल थी कि प्रेस और गांठ जो कि इसके आसपास के एरियाज़ थे, ये इस तमाम एरिया में सब लोगों पर सबकत रखती थी कि इसकी बराबरी कोई दूसरा नहीं कर सकता था। इन ऑल द पेरिश वाइफ नी वॉज देयर नोन डेट टू द ऑफरिंग बिफोर हर शुड गोन। इन ऑल द पेरिश इट मीन कि इन ऑल द कंट्री कि इन ऑल द विलेज के उस देहात में, उस गांव में जहाँ ये रहती थी। वाइफ नी वॉज देयर नोन कि यहाँ कोई दूसरी वाइफ ऐसी नहीं थी कि इसके जैसी कोई दूसरी औरत, कोई शादीशुदा औरत ऐसी नहीं थी। डेट टू द ऑफरिंग बिफोर हर शुड गोन जो कि इससे ज़्यादा, इससे बढ़कर कुछ खैरात वगैरह दे सकती थी। तो हमें यही आइडिया मिलता है कि वाइफ ऑफ बाथ ये खातून अपने काम में माहिर थी, इसकी अर्निंग बहुत अच्छी थी और ये जेनरस थी, ऑफरिंग में सबसे बढ़कर थी। कोई दूसरी खातून ऑफरिंग्स में, सदका खैरात में इसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। एंड इफ़ देयर डिड सर्टेन सो रूथ वॉज शी डेट शी वॉज आउट ऑफ ऑल चैरिटी। एंड इफ़ देयर डिड और अगर कोई दूसरा ऐसा करता, यानी कि कोई दूसरी औरत ऐसा करती, वाइफ ऑफ बाथ की तरह से ऑफरिंग में शामिल होती, सर्टेन सो रूथ वॉज शी तो ये इस कदर नाराज़ होती, ये इस कदर गुस्सा होती, डेट शी वॉज आउट ऑफ ऑल चैरिटी तो जब गुस्से में आपे से बाहर हो जाती और सब कुछ अपने नेबर्स, अपने आस पड़ोस के एरिया में खैरात कर दिया करती। हर कवर चीफ्स के उसका लिबास, उसके पास बहुत ही उम्दा क्वालिटी के कपड़े होते। फुल फाइन मीन वेरी फाइन, वर ऑफ ग्राउंड कि इस ज़मीन पर पाया जाने वाला उम्दा लिबास वो बहुत फाइन टेक्सचर और उम्दा क्वालिटी का हुआ करता। आई डज स्वीयर दे वन 10 पाउंड। आई डर स्वीयर मीन आई डेयर स्वीयर कि मैं कसम खा कर कह सकता हूँ। दे वेडन 10 पाउंड। दे वेडन 10 पाउंड मीन कि उनका वज़न 10 पाउंड था कि वो कपड़ा या रुमाल जिससे वो अपने सर को कवर किया करती वो बेहद उम्दा था, बहुत अच्छी क्वालिटी का। और मैं यकीन से कह सकता हूँ, अब पोइट हमें ये कहते हैं कि मैं कसम खा कर ये कह सकता हूँ कि उसका वज़न 10 पाउंड था। डेट ऑन अ संडे वर अपॉन हर हेड जो कि संडे के दिन उसके सर पर हुआ करता। हर होजन वर ऑफ फाइन स्कारलेट रीड। हर होजन मीन हर स्टॉकिंग्स, उसने जो स्टॉकिंग्स पहन रखी थी, देवर ऑफ फाइन स्कारलेट रीड। स्कारलेट रेड कलर को कहा जाता है कि ये खातून वाइफ ऑफ बाथ शोख रेड कलर की स्टॉकिंग यूज़ करती। यहाँ इस बात को भी ध्यान में रखिए कि रेड कलर सिम्बोलाइज एनर्जी, एंथुजियाज्म, सेक्सुअल डिज़ायर एंड लस्ट। यहाँ वाइफ ऑफ बाथ का लिबास और शोख रेड कलर की स्टॉकिंग इसकी पर्सनैलिटी और सेक्सुअल डिज़ायर का पता देते हैं। फुल स्ट्रेट जी टाइड एंड शूज़ फुल मॉइस्ट एंड न्यू। फुल स्ट्रेट जी टाइड इट मीन वेरी क्लोजली लेस्ड कि उसकी ये स्टॉकिंग्स बहुत ही वेल फिटेड थी कि जिन्हें बहुत अच्छे से टाई किया गया था। एंड शूज़ फुल मॉइस्ट एंड न्यू और उसके जूते फुल मॉइस्ट मीन इट देवर सॉफ्ट कि ये नरम थे और नए थे, कि इसके जूते बहुत उम्दा थे, नए थे और नरम थे। बोल्ड वॉज हर फेस एंड फेयर एंड रीड ऑफ ह्यू। बोल्ड वॉज हर फेस और इसका चेहरा बोल्ड था कि ये चेहरे से बहुत ही बहादुर और जुर्रतमंद दिखाई देती थी। एंड फेयर और ख़ूबसूरत था। एंड रीड ऑफ ह्यू और सुर्ख रंगत का था कि इसकी रंगत सुर्खी माइल थी। इसका चेहरा बोल्ड और फेयर था कि
بڑا تھا اور وہ دیکھنے میں بہادر اور جرأت مند دکھائی دیتی تھی. شی واز اے وردی وومن. وہ بے حد قابل احترام عورت تھی. ان آل ہر لائف. اپنی پوری زندگی میں. ان ہر ہول لائف شی واز اے وردی وومن. وہ بہت ہی قابل عزت، بہت قابل احترام عورت تھی. ہسبینڈز ایٹ چرچ ڈور شی ہیڈ 5. ہسبینڈز کے اس کے شوہر ایٹ چرچ ڈور. یہاں ایٹ چرچ ڈور سے مراد یہ ہے کہ وہ ہسبینڈ جس سے کہ اس نے چرچ میں جا کر کے شادی کی تھی، شی ہیڈ 5، وہ تعداد میں 5 تھے، یعنی کہ 5 مردوں سے اس نے شادی کی تھی. وداؤٹ ادر کمپنی ان یوتھ. کہ نوجوانی میں ان 5 کے علاوہ کچھ دوسرے بھی تھے جو کہ اس کی کمپنی میں رہ چکے تھے. یا کہ 5 مرد وہ تھے جس سے کہ اس نے چرچ میں جا کر کے شادی کی تھی، جبکہ نوجوانی میں کچھ دوسرے بھی اس کی کمپنی میں رہ چکے تھے جو ان 5 ہسبینڈز کے علاوہ تھے. وداؤٹ ادر کمپنی ان یوتھ مین کہ they were beside those 5 husbands who remain in her company in her youth, but therefore need not کہ اب ضرورت نہیں ہے to speak as note. It means there is no need to speak of that right now کہ اس وقت ان کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. And thrice had she been at Jerusalem. And thrice had she been اور وہ 3 مرتبہ جا چکی تھی at Jerusalem کہ 3 مرتبہ وہ یروشلم کا سفر کر چکی تھی. She had passed many a certain stem and she had passed اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کچھ دوسرے سفر بھی کر چکی تھی. many a certain stem. certain stem mean foreign seas کہ وہ بہت سے سمندروں کا اور وہ بہت سے سمندروں کا سفر بھی کر چکی تھی. At Rome she had been and at Rome she had been اور وہ روم بھی رہ چکی تھی. And at بولین اور بولین کا بھی سفر کر چکی تھی. In Gallis at Saint James and at Cologne. In Gallis mean in Galicia at Saint James کہ وہ گلیشیا میں سینٹ جیمز کے مزار پر بھی جا چکی تھی اور وہ کولون میں بھی رہ چکی تھی. She could much of wandering by the way, get truth was she soothly for to say. She could much of wandering. It mean کہ وہ بہت سی سیر و سیاحت کر چکی تھی کہ یہ تمام سٹیز اور کنٹریز جہاں کا وہ سفر کر چکی تھی اور اس کے علاوہ بھی وہ بہت سی سیر و سیاحت کرتی رہی تھی. گیٹ ٹوتھ واز شی. گیٹ ٹوتھ کا مطلب ہے کہ اس کے دانتوں کے درمیان گیپ تھا کہ وہ گیٹ ٹوتھ تھی. سودلی فار ٹو سے. سودلی فار ٹو سے مین ٹرولی ٹو سے. شی ہیڈ ٹیتھ وائڈلی سیٹ اپارٹ کہ اس کے ٹیتھ کے درمیان میں گیپ تھا اور کہ وہ لوگ جن کے ٹیتھ میں گیپ پایا جائے وہ لوگ سیر و سیاحت کے شوقین ہوتے ہیں اور یہ خاتون بھی گیپ ٹوتھ تھی اور بہت دور دراز کا سفر کر چکی تھی. Upon an emblier easily she sat, ye wimpled well and on her head an hat. Upon an emblier. Emblier mean a lazy horse. Easily she sat کہ وہ ایک سلو پیسنگ ہارس پر بہت آسانی سے بیٹھ جایا کرتی اور یہ ایک بہت اچھا بہت بڑا سا اوور کوٹ پہنتی. اینڈ آن ہر ہیڈ اینڈ ہیڈ اور اپنے سر پر ایک ہیٹ رکھتی. ایز بروڈ ایز از اے بکلر اور اے تاج اے فٹ مینٹل اباؤٹ ہر ہپس لارج کہ یہ جو ہیٹ پہنتی وہ بہت ہی بڑا ہوتا جیسا کہ ایک شیلڈ کہ وہ جو ہیٹ پہنتی تھی وہ ایک بکلر کے جیسا یا ایک شیلڈ کی طرح سے بہت بڑا اور چوڑا ہیٹ استعمال کیا کرتی. اے فٹ مینٹل اباؤٹ ہر ہپس لارج. اے فٹ مینٹل مین اے لانگ اسکرٹ کہ اس کی لانگ اسکرٹ بھی بہت ہی کھلی ہوتی. اباؤٹ ہر ہپس لارج جو کہ اس کے ہپس کو کور کرتی. اینڈ آن ہر فیٹ اے پیئر آف اسپورس شارپ. اینڈ آن ہر فیٹ اور اس کے پاؤں میں اے پیئر آف اسپورس شارپ اور وہ بہت ہی عمدہ فر کے موزے استعمال کیا کرتی. ان فیلوشپ ویل کوڈ شی لاف اینڈ کاپ. ان فیلوشپ مین کے دوستی میں اور تعلقات میں شی ویل نیو ہاؤ ٹو لاف اینڈ چیٹر کہ وہ بہت اچھی گفتگو کرتی اور بہت اچھے سے گپ شپ کیا کرتی. وہ ہنسنا بولنا جانتی تھی. آف ریمیڈیز آف لو شی نیو پر چانس فار شی کوڈ آف ڈیٹ آرٹ دا اولڈ ڈانس. آف ریمیڈیز آف لو اور جہاں تک لو کی یعنی کہ محبت کی ریمیڈیز کی بات کی جائے شی نیو پر چانس جس میں کہ وہ بے حد ایکسپرٹ تھی چونکہ وہ بہت سا تجربہ رکھتی تھی کہ محبت کے معاملات میں اور اس کی ریمیڈیز میں اس کا تجربہ بہت ہی وسیع تھا. فار شی کوڈ آف ڈیٹ آرٹ دا اولڈ ڈانس کیونکہ وہ اس آرٹ میں پرانی کھلاڑی تھی کہ لو ریمیڈیز میں محبت کے اس میدان میں کہ اس آرٹ میں اور محبت کے اس میدان میں وہ پرانی کھلاڑی تھی، وہ بہت ماہر تھی. دس واز دا کریکٹر آف دا وائف آف باتھ. I hope you will understand this character. See you in the next video.